आओ। माफ कीजिएगा, डिस्कनेक्ट हो गया। मुझे साहब मेरे को व्हाट्सएप पे नूरानी कायदा शेयर कर देना, मेरे पास है नहीं है, जी इंशाल्लाह मैं यहाँ ग्रुप से में मिलेगा भी नहीं मार्केट। भेज दूंगा इंशाल्लाह मैं। जी जी। ठीक। देखिए ये अलिफ की दो शक्ल है, जिस तरह यहाँ लिखा हुआ है लाम अलिफ, देखिए लाम के साथ अलिफ चेंज हो गया, दूसरे तरह से आ गया। तो यहाँ यही बता रहा है ला अलिफ की दो शक्ल है, बा की भी दो शक्ल है, इस तरह भी बन सकता है, इस तरह भी बन सकता है। ता की तीन शक्ल है, देखिए हा के ऊपर दो नुक्ता डाल देते हैं तो ये भी ता का शक्ल है, इस तरह भी कुरान में ता आता है और ऐसे भी आता है। ये तीनों जो शक्ल है ये तीनों ता की शक्ल है। ता की तीन शक्ल है, जीम की एक शक्ल है, दाल की एक शक्ल है, आइन की दो शक्ल है, फा की दो शक्ल है, काफ की भी दो शक्ल है, लाम की भी दो शक्ल है, मीम की दो शक्ल, नून की भी दो शक्ल है, हा की तीन शक्ल है, इस तरह भी बन सकता है हा, इस तरह भी और इस तरह भी। हमजा की दो शक्ल है, या की दो शक्ल। तो ये जो शक्ल है इसको दिमाग में बिठा लेना, कहीं पर भी ऐसा लिखा हुआ है इस तरह, हाथ जिस तरह है इसके ऊपर दो नुक्ता आ जाए तो समझ लो ये ता है, तो ये शक्ल है। इस पर ध्यान से दीजिए, इंशाल्लाह आगे जाकर के जितने भी लिखा हुआ आएगा इसी के ऊपर आएगा। मिलाकर के जब लिखते हैं तो आइन इस तरह लिखते हैं, फा को भी इस तरह लिख देते हैं जल्दी से, काफ को भी इस तरह लिखते हैं, लाम को भी। तो इसको गौर से देख लीजिएगा ताकि आगे कोई दिक्कत ना हो पढ़ने में। और जो हमारे नए साथी हैं वो पिछले वीडियो देख लीजिए, और इंशाल्लाह आगे जिस तरह बढ़ते जाएंगे मजा आता जाएगा कुरान पढ़ने में। अभी तो हमारा शुरू है, शुरू किए हैं अभी, सिर्फ अलिफ से या तक जो उसकी प्रैक्टिस हो रही है। असल सबक तो हमारा यहाँ से शुरू होगा, जबर जबर से यहाँ से शुरू होता है हमारा सबक। अभी तो सिर्फ हुरूफ की पहचान है, आप सबको पहचान मालूम ही होगा, एक दो साथी होंगे जिसको मालूम नहीं, बाकी सबको मालूम है। तो जल्दी से इसको इंशाल्लाह मुकम्मल कर लेंगे, उसके बाद जो जबर से हमारा सबक शुरू होता है तो वहां से बताया जाएगा कि जबर को किस तरह पढ़ना है, जल्दी पढ़ना है कि खींच करके पढ़ना है, फिर जबर के जेर पेश जो इनको जल्दी से पढ़ना है, फिर हुरूफ मद्दा आता है, हुरूफ मद्दा में खींचना है कि जल्दी पढ़ना है। वो सब चीज इंशाल्लाह डिटेल के साथ बताया जाएगा, कहाँ पर गुन्ना होता है, कहाँ पर मद होता है, कहाँ पर नाक में छुपाकर पढ़ना चाहिए, कहाँ पर आयत किस तरह होता है, रुकना किस तरह चाहिए कुरान में। तमाम चीज इंशाल्लाह डिटेल के साथ बयान आएगी। बस इंशाल्लाह जमे रहिए, किसी को बोर ना हो कि ये तो हमारा पढ़ा हुआ है और हम दोबारा से अलीफ बा पढ़ रहे हैं, तो ऐसा बिल्कुल ना सोचिए, बल्कि अब जो हम पढ़ेंगे अलीफ बा ता सा जो ये पढ़ रहे हैं इस पर भी हमें नेकी मिल रही है, एक एक हर्फ पर जी 10-10 नेकी मिलते हैं। कोई जी। अलिफ लाम मीम पढ़ता है तो उसको 30 नेकी मिलता है, तो इसको भी हम पढ़ते हैं अलिफ, तो यहाँ भी हमें 10 नेकी मिलता है। तो नेकी को कमाने के लिए शौक के साथ पढ़े, किसी को ये ना हो कि ये तो हमारा पढ़ा हुआ है इसको क्यों पढ़ रहे हैं। असल में पढ़ना मकसद नहीं। नहीं, असल में सही से पढ़ना मकसद है, हमें सही से जी पढ़ना जी। है, कुरान को तजवीद के साथ पढ़ना है, जो गलतियां हैं उसको दूर करना है। जी मौलवी साहब। जी, जिस तरह हम आगे बढ़ते जाएंगे इंशाअल्लाह कुरान जो है बहुत ही अच्छा होता जाएगा और पढ़ने में भी मजा आएगा। कोई इंसान क्या कहते हैं गुन्ना मद के साथ पढ़ता है तो अलग ही सुनने में मजा आता है। जिस तरह मैं थोड़ी सी आयत पढ़ करके सुनाता हूँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम
بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. تو اس طرح پڑھنا ہے انشاءاللہ. ہم سب سیکھیں گے انشاءاللہ تجوید کے ساتھ. تجوید کے ساتھ قرآن پڑھتے ہیں تو اس میں ایک الگ ہی مزہ آتا ہے, پڑھنے والے کو بھی سننے والے کو بھی. تو انشاءاللہ تھوڑا محنت کیجیے, زیادہ تو نہیں. اگر دن میں 15 منٹ بھی اگر اس کو نکال کر کے دے دیں گے, جو سبق ابھی ہم نے پڑھا دن میں, اس کو ایک دو بار دوہرا لے, تھوڑا مشق کر لے, جون سا حرف نہیں آ رہا ہے اس کو بار بار بولے. جس طرح ضاد ہے اس کو بار بار ادھر زبان لے جا کر کے بولے ضاد ضاد, تو انشاءاللہ اس کی پریکٹس ہو جائے گی. اور ایک بار پریکٹس ہو جانے کے بعد آپ اس کو بھولیں گے نہیں, پھر آ جائے گا انشاءاللہ. پھر آپ کو وہاں اتنا مشکل بھی نہیں ہوگا لے جانے کے لیے زبان, بہت جلدی. جس طرح ابھی سا نکالتے ہیں ہم, دونوں دانت کے بیچ میں زبان لاتے ہیں, سا ابھی دقت ہوتی ہے تھوڑے نکالنے میں, لے جانے میں, لیکن جب پریکٹس ہو جائے گی وہ آٹومیٹکلی پہنچ جائے گا وہاں, پھر ہمیں دقت نہیں ہوگی. تو انشاءاللہ تھوڑا محنت کیجیے, اللہ تعالیٰ کامیابی دے گا. اللہ کی رضا کے لیے پڑھیے. اللہ تعالیٰ قرآن کو سن کر کے بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں, اور قرآن تو اللہ کا کلام ہے ہی. اور قرآن ایک ایسی کتاب ہے جس کو آپ کہیں پر بھی پڑھے, نماز میں پڑھے, ذکر میں پڑھے, اس میں وہی مزہ رہتا ہے, اس کا بدلتا نہیں ہے. دنیا کی کسی دوسری کتاب کو آپ ایک بار پڑھیں گے, دوبارہ پھر پڑھیں گے تو آپ کو بور مارنا شروع ہو جاتا ہے. لیکن قرآن ایسی کتاب ہے, آدمی ایک بار پڑھے, 2 بار پڑھے, 10 بار پڑھے, پھر بھی اس کو وہی مزہ آتا رہتا ہے جو پہلی بار پڑھنے میں مزہ آیا تھا. تو قرآن کو صحیح پڑھنا یہ بھی انسان کے اوپر واجب ہے. اگر کوئی قرآن کو غلط پڑھتا ہے تو اس کا گناہ بھی ہوتا ہے, کیونکہ معنی بدل جاتا ہے, معنی بدلنے کی وجہ سے اس کو گناہ ہوتا ہے. تو آج انشاءاللہ یہاں تک ہمارا سبق ہے, اس کو دیکھ لیں, پھر انشاءاللہ آگے چلیں گے. ٹھیک ہے, پھر اجازت چاہتا ہوں. آپ میں سے اگر کسی کو کچھ پوچھنا ہے تو پوچھ سکتے ہیں سبق کے ریلیٹڈ. ہو گیا, شکریہ. جی مقتدر بھائی ٹھیک ہے؟ جی ہاں ٹھیک ہے, لیکن یہ تختی بھی پڑھنا رہتا ہے صاحب؟ کیا کہہ رہے ہیں؟ تختی بھی پڑھنا رہتا ہے یہ؟ جی, ہمارا جب سبق آئے گا تختی نمبر 3 تو اس کو بھی پڑھیں گے انشاءاللہ. اس میں لکھا ہوا زبر زیر پیش کو حرکت کہتے ہیں, زبر زیر پیش کو جلدی پڑھے. میرے کو 5 یاد ہے تختیاں. جی ماشاءاللہ, بہت اچھی بات ہے. اور انشاءاللہ میں یاد تو بہت کم کراتا ہوں, لیکن سمجھاتا زیادہ ہوں تاکہ آپ کے دماغ میں بیٹھ جائے. اور جس کی زبان اردو نہیں اس کو میں لکھوا بھی دیتا ہوں, تاکہ لکھواتا اس لیے ہوں کہ 1-2 بار اس کو پڑھیں گے یاد ہو جائے گا, پھر آپ اپنی زبان میں جس طرح آپ سے ہو سکے اس کو سمجھا دیں. ضروری نہیں جس طرح لکھے ہیں یا جس طرح کتاب میں لکھا ہوا ہے اسی طرح پڑھنا ہے. صرف اتنا بتا دے کہ زبر ہے, زبر کو جلدی پڑھنا ہے بس. کوئی آپ سے پوری تختی نہیں سنا جائے گا انشاءاللہ, اتنا کہ سمجھ میں آ جائے اس تختی, اتنا سنا جائے گا آپ سے. ٹھیک ہے مقتدر بھائی؟ جی ہاں. اور کوئی کچھ پوچھنا چاہتا ہے سبق کے ریلیٹڈ؟ نہیں ابھی تو نہیں ہے. اچھا ٹھیک ہے, پھر اجازت چاہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ٹھیک ہے مول صاحب, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام.